नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अनिन नुअमान इब्न बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहवा नुअमान बिइस्बअैहि इला उज़ुनैहि। अगला बाब हमारा किताब बाब ज़ुहद व तक़वा है। ज़ुहद का माना होता है दुनिया से बेरग़बती, और तक़वा का माना होता है अल्लाह ताला से डरना और हर उस चीज़ से रुकना बचना जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बने। तो इस बाब की पहली हदीस सैयदना नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। हदीस बयान करते हुए उन्होंने दोनों उंगलियां अपने कानों की तरफ इशारा किया और कहा कि मेरे इन कानों ने सुना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्नल हलाल बय्यिनुन व इन्नल हराम बय्यिनुन, हलाल भी वाज़ेह है, हराम भी वाज़ेह है। व बैनहुमा मुश्तबिहात, और इन दोनों के दरमियान कुछ मुश्तबे उमूर है, ला यअलमुहुन्ना कसीरुम मिनन नास, जिनको बहुत सारे लोग नहीं जानते। फमन इत्तक़ा शुबहाति, और जो बंदा शुबहात से, शुकूक व शुबहात से और मुश्तबे उमूर से बच गया, फ़क़द इस्तबरा लिदीनिही व इर्दिही, उसने अपने दीन को और इज़्ज़त आबरू को बचा लिया। वमन वक़अ फ़ि शुबहाति वक़अ फ़िल हरामी, और जो बंदा शुबहात के अंदर और इस तरह के जो मुश्तबे उमूर हैं उनके अंदर पड़ गया, गोया कि वो हराम में पड़ गया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे एक मिसाल दी, कर्राई यरआ हौलल हिमा युशिकु अन यक़अ फ़ीही, कि एक चरागाह के करीब एक चरवाहा बकरियाँ चराता है या जानवर चराता है, तो वो कभी ना कभी उस चरागाह में घुस जाते हैं। और फिर फरमाया कि अला व इन्ना लिकुल्लि मलकिन हिमन, ख़बरदार हर बादशाह के लिए एक चरागाह होती है। व हिमल्लाहि मआरिमुहु, और अल्लाह ताला की जो चरागाह है वो है हराम करदा चीज़ें, यानी जिन चीज़ों को अल्लाह ताला ने हराम कर दिया उनके करीब भी ना जाओ, ये अल्लाह ताला की एक चरागाह है। फिर आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर एक के जिस्म में एक गोश्त का लोथड़ा है। इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लुहु, अगर वो दुरुस्त हो जाए तो पूरा जिस्म दुरुस्त रहता है। बंदे के अज़ा हर किस्म सही चलते रहते हैं, सही काम करते रहते हैं, लेकिन अगर वो एक जिस्म का लोथड़ा ख़राब हो जाए, बुरा हो जाए, जो बंदा पूरा ख़राब हो जाता है, पूरा जिस्म उसका बुरा हो जाता है। अला वही अल क़ल्ब, आपने फरमाया वो दिल है। तो बात ये है कि यहाँ पर इसको अहम तरीन अहादीस के अंदर शुमार किया गया है, जो इस्लाम की बुनियादी अहादीस है उनमें, इसलिए कि इसके अंदर चरागाह का जिक्र किया गया, हलाल और हराम का जिक्र किया गया, एक मिसाल देकर समझाया गया कि हराम बिल्कुल वाज़ेह है और हलाल भी वाज़ेह है। इनके अंदर कुछ ऐसे उमूर हैं जिनमें शकों को शुबहात पाए जाते हैं। एक चीज़ नाम के साथ हराम है, वाज़े तौर पर पता है ये हराम है, वाज़े तौर पर पता है ये हलाल है, लेकिन जो शुकूक व शुबहात वाली चीज़ें उनसे बचना चाहिए, जिनके या तो इस तरह हम कह सकते हैं जिनके दलाइल कुछ उसके मिलते हैं कुछ उसके मिलते हैं, तो अक्सर तौर पर उलमा में भी उसमें इख्तिलाफ पाया जाता है। तो इसलिए उनसे बचने की कोशिश करनी चाहिए। जब बंदा बचेगा तो बिल्कुल उसका दामन पाक रहेगा, साफ़ रहेगा। तो इस हदीस के अंदर बयान किया गया कि दिल पर कंट्रोल होना चाहिए। अगर दिल की मान कर बंदा हर काम करने लग जाए तो हराम में भी चला जाएगा और हलाल का भी उसको ख्याल नहीं रहेगा। तो ये बड़ी ही जामे हदीस है, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है। अगली रिवायत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। फरमाया कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीबुन, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरे कंधों से पकड़कर फरमाया कि दुनिया के अंदर इस तरह हो जा कि गोया कि तू अजनबी है, औ आबिर सबीलिन, या राह चलता हुआ मुसाफिर है। यानी दो मिसाल है, या तो अजनबी है, कोई जानता ही नहीं है दुनिया में, यानी दुनिया से बिल्कुल बेरग़बत रहे, दुनिया में इतनी दिलचस्पी ना ले कि दुनिया का ही रह जाए, और इस तरह हो जा जिस तरह एक मुसाफिर होता है, उसको अपने सफ़र की फ़िक्र होती है, उसको बाकी लोगों से लेना देना नहीं होता, वो कहता है मेरी मंजिल तक पहुंच जाऊं, सफ़र तक मुकम्मल हो जाए मेरा। तो इस तरह ज़िंदगी गुजार और ज़िंदगी को इस तरह समझ। तो आगे हदीस के अल्फाज हैं, ये सही बुखारी की हदीस है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसके बाद ये कहा करते थे, इज़ा अमसैत फ़ला तंतज़िर सबाह,
کہ جب تو شام کرے یعنی شام ہو جائے تو صبح کا انتظار نہ کر. وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَاءَ، اور جب صبح ہو جائے تو پھر شام کا انتظار نہ کر. وَخُذْ مِنْ سِعَتِكَ لِسَقَمِكَ وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ، تو اپنی زندگی کو موت کے لیے غنیمت جان اور اپنی صحت کو بیماری کے لیے غنیمت جان. یعنی بیماری سے پہلے پہلے اعمال کر لے، زندگی سے ختم ہونے سے پہلے پہلے اعمال کر لے. یہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس سے قبل ایک حدیث وہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تعیس عبد الدیناری والدرہم والقطیفۃ ان اعطی رضی وان لم یعط لم یرضى. یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہلاک ہو گیا درہم و دینار کا بندہ اور چادروں کا بندہ. اگر اس کو یہ چیزیں ملتی ہیں تو خوش رہتا ہے، راضی رہتا ہے، گلے شکوہ نہیں کرتا، اور اگر نہ ملے تو راضی نہیں رہتا. اور ایک قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے فرمایا کہ جب بندے کو نعمتیں پہنچ جاتی ہے یقول ربی اکرمن، تو فوراً کہتا ہے میرے رب نے بڑے انعامات کیے ہیں. اور جب چھن جائے یا ایک آزمائش کے طور پر اللہ تعالیٰ اسے چھین لے تو یقول ربی اہانن، تو فوراً کہتا ہے اللہ نے مجھے ذلیل کر دیا. یعنی گلے شکوے شروع کر دیتا ہے، شکر نہیں کرتا، ناشکرہ بن جاتا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا بندہ ہلاک ہو گیا، یعنی تعیس ہے. اور کون سا بندہ؟ جو چادریں یعنی دنیا کا مال و زیب و تن کر کے رکھتا ہے اور درہم و دینار کے پیچھے رہتا ہے. اگلی حدیث سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من تشبہ بقوم فہو منہم. سنن نبی داؤد کی روایت ہے کہ جس شخص نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی اس کا تعلق اسی سے ہے. اب یہ حدیث بڑی جامع ہے، اس حدیث کے بہت زیادہ شرح کی گئی ہے، بہت زیادہ حوالے سے، عبادات کے حوالے سے. اسی لیے محدثین نے اس سے یہ بھی مراد لیا ہے کہ وہ لوگ کہ جو غیر مسلم ہیں، یہودی ہیں، نصارہ ہیں، ہندو ہیں، غیر مسلم ہیں، ان کے طور طریقے اور ان کی جو تہذیب وغیرہ ہوتی ہے ان کو بھی اپنانا نہیں چاہیے. اس حدیث کے مطابق منع کر دیا گیا کہ جو بندہ ان سے محبت کرتا ہے، ان کی تہذیب و تمدن سے، تو گویا کہ انہی سے ہے. تو اس میں اندر وہی بیان کی گئی ہے، کفار سے مشابہت سے منع کیا گیا ہے، اس لیے کفار سے مشابہت اختیار نہیں کرنی چاہیے. اگلی روایت جو آج کے درس کی آخری روایت ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، یا غلامو، اے بچے، احفظ اللہ یحفظک، اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کر، اللہ تعالیٰ تیری حفاظت کرے گا. احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اور اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کر، تو جہاں بھی ہوگا اللہ کو پائے گا. یعنی جہاں کہیں بھی ہوگا، تجھے کہیں بھی پریشانی ہوگی، اللہ تعالیٰ تیری مدد کرے گا اور اللہ تعالیٰ کو تو سامنے پائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ فوراً تیری مدد کرے گا. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ، اور جب تو سوال کرے تو صرف اللہ تعالیٰ سے سوال کر. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اور جب تو مدد طلب کرے تو صرف اللہ سے مدد طلب کر. یہ روایت جامع ترمذی کے اندر ہے. اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس وقت چھوٹے تھے، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں اور توحید کا درس دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگا کرو، اللہ تعالیٰ سے ہی سوال، اللہ تعالیٰ سے ہی مدد. اور ساتھ میں یہ بھی درس دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرو، یعنی ہر وقت اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرنا، اکیلا ہو، جلوت میں ہو، خلوت میں ہو، ہر جگہ پر اللہ کی حدود کی حفاظت کرنا یہ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب.